मजाक उड़ा रहा है वो अहले सुन्नत का, कहता है कि बड़े पीर वाले 11वीं वाले पीर की मुरीदनी का लड़का मर गया। इत्मीनान से सुने थे कि कैसे कैसे झूठ गढ़ के कौम को गुमराह किया इन लोगों ने। ये आज का जो है ना, ये झूठों का झूठ, ये पहला पार्ट है, बहुत सारे पार्ट आएंगे इनके, इनको पूरी तरह नंगा करेंगे इंशाअल्लाह कि कितने बड़े झूठे हैं ये। बोलता है पीर बड़े 11वीं वाले के पीर का मुरीदनी का लड़का मर गया, वो 11वीं वाले बाबा के पास आई, हजरत आपकी मुरीदनी हूं, मेरे बच्चे को जिंदा कर दीजिए। गौस पाक ने कहा नहीं हो सकता, कहा नहीं करना पड़ेगा। तो फिर वो मलकुल मौत को देखा गौस पाक ने, वो थैले में सारी रूहें ले जा रहा था मलकुल मौत का, इसका बच्चा लौटा दे। उसने कहा नहीं, इजाजत नहीं है। 11वीं वाले पीर ने जो है वो मलकुल मौत को एक थप्पड़ मारा, थैला छीन लिया, उल्टा सारी रूहें फुर्र हो गई। नारे हैदरी, नारे रिसालत, सुनने वाले भी ऐसे, सुनाने वाले भी ऐसे। यानी अब जो नया आदमी सुनेगा तो बोलेगा हाँ यार, बरेली लोग ऐसी किस्से बयान करते होंगे और ऐसी नारे हैदरी और नारे रिसालत। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये एक साथी ने सवाल पूछा है कि फारूक रिजवी ने बयान में कहा है कि ये जो वाक़या हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह के मुतालिक बरेलवियों की निस्बत से बयान किया जाता है कि उन्होंने कहीं ये बयान में कहा है कि हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने चौथे आसमान पे जाके रूहें छीन ली, या पाँचवें आसमान या पहले आसमान पे। उसने कहा कि ये हमें बदनाम करने की कोशिश है, और उसने इसमें ख़ुद को अहले सुन्नत कहा। पहली बात तो यह कि बरेलवी रज़ा ख़ानी अहले सुन्नत है नहीं, वो अपने आप को अहले सुन्नत नहीं कह सकते क्योंकि वो अहले सुन्नत नहीं है, वो अहले बिदअत हैं और उनके अकायद सारे सुन्नत से साबित भी नहीं हैं। और दूसरी बात यह है कि उसका ये कहना कि ये अकीदा उनका नहीं है, तो मैं इस हवाले से आपको बता दूं कि उनके एक मुकर्रिर ने अपने बयान में इस वाक़े को बयान किया है जो नेट पे मौजूद है, और ये उसी के रद्द में ही कह रहा है कि हमने कहीं नहीं कहा। तो ये मुकर्रिर तो अब तुम्हारे मसलक से ताल्लुक़ रखता है, तो ये तुम जानो वो जाने, लेकिन ये तज़ाद बयानी क्यों? तुम कहते हो ये वाक़या तुम्हारी तरफ गलत मंसूब किया गया है और तुम्हारे ही मसलक के मुकर्रिर इस वाक़े को बयान कर रहे हैं। दूसरी बात ये कि ये मेरे पास तुम्हारे मसलक की किताब है वसीला निजात, ये इसके मुसन्निफ जो जिसके मलफूजात हैं उसका ज़रा नाम सुन लें कितना बड़ा है। इरशादात आलिया मज़हर नूर खुदा, मज़हर नूर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आशिक़ रसूल, मुहिब्बे आले रसूल, हज़रत पीर प्रोफेसर डॉक्टर अली मोहम्मद चौधरी दामद बरकातुहुल आलिया। किताब का नाम वसीला निजात, हिस्सा 16वां। इसके सफ़ा नंबर 119 पे ये वाक़या लिखा हुआ है कि हज़रत सरकार गौसुल आज़म रहमतुल्लाह अलैह से मुतालिक मशहूर है कि हज़रत इस्राईल अलैहिस्सलाम 36 अफराद की जान कब्ज़ करके उनकी अरवाह को गठरी में बांध कर ले जा रहे थे। इन अरवाह में से एक रूह हज़रत सरकार गौसुल आज़म रहमतुल्लाह के मुरीद की भी थी। हज़रत सरकार गौसुल आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने पूछा कि इस्राईल ये क्या ले जा रहे हो? वो अर्ज़ करते हैं कि 36 अफराद की अरवाह हैं जो मैं निकाल कर ले जा रहा हूँ। फरमाया इनमें एक मेरा मुरीद भी है, उसकी रूह मुझे दे दो। उसने कहा सरकार उनकी वापसी का हुक्म आ चुका है, मैं उनको हुक्म रब्बी के तहत लेकर जा रहा हूँ, मैं आपको किस तरह से दे दूं? हज़रत सरकार गौसुल आज़म ने झपट मारी और वो सारी गठड़ी खोल कर रख दी और वो सारी अरवाह आज़ाद हो गई और वो सारे के सारे जिंदा हो गए। ये किताब में वाक़या मौजूद है, तुम्हारे मसलक की किताब है। अब ये जाने और तुम जानो, लेकिन ये लोगों को ना कहो कि ये तुमने वाक़या तुम्हारे मसलक के लोगों ने बयान नहीं किया या ये तुम्हारा अकीदा नहीं है, बल्कि तुम्हारा अकीदा है। दूसरी किताब मेरे पास फौजुल मकाल फ़ी खुलफ़ाए पीर सयाल, ख्वाजा शेखुल इस्लाम, जिसमें आपने लिखा है जिसके बारे में हज़रत ख्वाजा हाफिज़ मोहम्मद कमरुद्दीन सियालवी, ये बरेलवी उलमा के जो है बहुत बड़े आलिम हैं बरेलवी मसलक के। इनकी किताब है फौजुल मकाल, इसकी जिल्द नंबर 4 के सफ़ा नंबर 356 पे इसी तरह का वाक़या इन्होंने अपने पीर के मुतालिक भी लिखा है। आप खुद पढ़ सकते हैं कि आसमान पर जाकर हुजूर ने रूह वापस ले ली और बंदे में डाल दी। एक तो ये, दूसरा इसी किताब में आगे चलकर सफ़ा नंबर 359 पर लिखा हुआ है कि हुजूर जैसे आपको हुजूर गौसुल आज़म सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी का मर्तबा हासिल था, आपसे ऐसी करामात का ज़ुहूर हुआ जैसे हुजूर गौसुल आज़म से करामात और खारिक़ आदात का ज़ुहूर था। मसलन मुर्दों को जिंदा करना, जैसे किताबों में हुजूर गौसुल आज़म के मुतालिक आता है कि आपने एक मुर्दा की रूह को चौथे आसमान से इस्राईल अलैहिस्सलाम से वापस लिया। ऐसे ही हुजूर शेखुल इस्लाम सियालवी ने एक बच्चे की रूह को चौथे आसमान से इस्राईल अलैहिस्सलाम से वापस लिया। तो अब ये कहना कि ये वाक़या तुम्हारा नहीं है, तुम्हारी किताबों में नहीं है या तुम्हारा अकीदा नहीं है, ये लोगों के सामने दोगली पॉलिसी ना अपनाओ। जो तुम्हारी किताबों में लिखा है उसको तस्लीम करो और उसको अपना अकीदा कहो, या फिर अब ऐसे लोग जो ऐसा अकीदा लिखते हैं उनके खिलाफ वाज़ेह फतवा लगाओ
لیکن جو کہے کہ تمہارا یہ عقیدہ ہے تو تم فوراً سے اپنی کتابوں کو مت جھٹلا دیا کرو اور اس طرح کی تضاد بیانی سے کام نہ لیا کرو۔ عوام میں اپنی ناک بچانے کے لیے یہ طرز عمل اور طریقہ تم نے اختیار کیا ہوا ہے کہ تم فوراً کہہ دیتے ہو یہ ہماری کتاب نہیں ہے، یہ جناب یہ ہمارا عقیدہ نہیں ہے یا کسی کتاب میں نہیں ہے، ایسے ویسے کہہ کر اپنی جان بچاتے ہو۔ اس طرح کی جان بچانے کی کوشش کرنا چھوڑ دو، بلکہ غلط عقیدوں سے توبہ کرو اور اللہ سے استغفار کرو، صحیح عقائد سے جڑ جاؤ، اہل سنہ والجماعہ کے ساتھ جڑ جاؤ۔ اللہ تعالیٰ میرا اور تمام مسلمانوں کا حامی و ناصر ہو۔ وما علینا۔ ایک ایسی کرامت سناتا ہوں جو آپ نے بہت کم سنی ہوگی، بہت کم سنی ہوگی۔ میں جملہ بیان کر کے آپ سے پوچھتا ہوں، آپ نے یہ کرامت سنی ہے غوث اعظم کی کہ جو ان سے مصافحہ کر لیتا تھا اس دن نہیں مرتا تھا؟ بڑے تو جانتے ہیں، میں آپ سے پوچھ رہا ہوں، سنی تھی؟ بولیے سنی ہے یا نہیں؟ اب سن لے غور سے۔ حضور غوث اعظم کی کرامت ہے جو ان سے مصافحہ کرتا تھا اسے موت نہیں آتی تھی اس دن۔ صبح صبح لوگ جمع ہو جاتے تھے زندگی کی ضمانت لینے کے لیے۔ ہائے ہائے ہائے، واہ واہ واہ، کیسی بارگاہ یہ پیران پیر، سبحان اللہ دستگیر۔ ایک عورت کی اولاد نہیں تھی، اسے اللہ نے سالوں بعد بیٹا دیا، وہ روزانہ لے آتی تھی ملانے کے لیے۔ ایک ہی بچہ ہے، بچ جائے۔ عقیدہ دیکھیں نا کتنا خاص ہے، ایک ہی بچہ ہے بچ جائے، ایک ہی بچہ ہے بچ جائے، اللہ کی شان۔ ایک دن بچہ مل کے بھی گیا اور مر گیا۔ اب اس کا دل نہیں مانتا تھا کہ مل کے آیا ہے مر نہیں سکتا، وہ اٹھا کے لے آئی۔ وہ تو غوث اعظم کی بارگاہ میں شکایت کرنے آ گئی، بھئی یہ کیسے مر گیا ہے؟ مل کے جو گیا ہے، عقیدہ دیکھے اس کا۔ جب آئی آگے ایک نیا منظر دیکھا۔ وہ منظر کیا تھا کہ حضور سیدنا غوث اعظم دستگیر کی شان تھی کہ آپ اپنے شاگردوں کو پڑھاتے تھے اور موج میں انہیں کبھی کہتے تھے مر جاؤ، تو سارے مر جاتے تھے، پھر فرماتے زندہ ہو جاؤ، وہ اٹھ جاتے تھے۔ آپ پڑھا رہے تھے، پڑھاتے پڑھاتے کہا مر جاؤ، وہ سارے مر گئے۔ جب مر گئے وہ بولی نہیں، اس نے چھپ کے اپنا بچہ بھی لٹا دیا۔ کیا عقیدہ ہے، دیکھیں نا سادگی دیکھیں۔ اس نے اپنا بچہ بھی لٹا دیا کہ کہیں گے اٹھ تو یہ بھی اٹھ جائے گا۔ اب آپ نے فرمایا اٹھ جاؤ، وہ سارے اٹھ گئے پر وہ نہیں اٹھا۔ اب چیخ پڑی میرا بچہ مر گیا، ماں تھی نا، چیخ پڑی میرا بچہ مر گیا۔ حضور غوث پاک نے توجہ فرمائی اور توجہ فرما کر کہنے لگے کہ اگر میرے کہنے سے مرتا تو پھر اٹھتا بھی، یہ میرے کہنے سے نہیں مرا۔ اب اسے پتا چل گیا کہ جانتے ہیں سب کچھ۔ اب اس نے اگلی بات کہہ دی، حضور مصافحہ کر کے گیا تھا، کیسے مر گیا ہے؟ میں تو اس لیے ہیلا کر رہی ہوں، ماں ہوں، کدھر جاؤں؟ واہ واہ واہ، حضور غوث پاک کو جلال آ گیا۔ اب اگلی کرامت آپ نے آدھی سنی ہوئی ہے، جلال آیا، اٹھے اور فضا میں ہاتھ بلند کیا، ہاتھ بلند کر کے جھٹکا دیا، اس کا بچہ اٹھ کے بیٹھ گیا، زندہ ہو گیا۔ وہ چلی گئی شکریہ ادا کر کے۔ مریدوں نے پوچھا حضور یہ کیا تھا معاملہ؟ اب سنیے گا ذرا۔ آپ نے فرمایا اس کے عقیدے پر مجھے ترس آ گیا، اس کی سادگی پر مجھے ترس آ گیا، اس کا تڑپنا مجھ سے نہیں دیکھا گیا۔ اسرائیل روئے لے کر جا رہا تھا، میں نے اس کے ہاتھ سے روئے پکڑی، مجھے اپنے اللہ کی عزت و جلال کی قسم ہے، اللہ نے عبد القادر کو وہ مقام دیا کہ جتنے مردے تھے آج اس بچے کے صدقے اللہ نے سارے بھی زندہ کر دیے، سارے زندہ کر دیے۔ سامعین عزیز، یہ اللہ کے ولیوں کی شان ہے، یہ حضور کی